अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स एंड गुड मॉर्निंग। अच्छा बच्चे, पिछली लेक्चर में मैंने आप लोग को नज़म हम की मश्क कराई थी, ठीक है। मश्क में से मैंने आप लोग को सवालात जवाबात अल्फाज मानी करवाए थे। आज एक्सरसाइज में मश्क में से कुछ सवालात है जो हम करने जा रहे हैं। सबसे पहले आप लोग आज का जो होमवर्क है वो अपने साथ रफ रजिस्टर में नोट कर लें। नज़म हम के पहले दो सवालात रफ कॉपी में लिखकर याद करें। नज़म हम के पहले दो सवालात रफ कॉपी में लिखकर याद करें। अच्छा, सवाल नंबर 6 है, दिए हुए अल्फाज के हरूफ अलग अलग करके लिखें। ये सिर्फ आप लोगों को समझाने के लिए, ठीक है, आप लोग अपने साथ ये नोट ना करें। दिए हुए अल्फाज के हरूफ अलग अलग करके लिखें और आखिरी हर्फ से अल्लाह ताला की बनाई हुई कोई सी दो चीजों के नाम लिखें। अब पहला लफ्ज है फलक। फलक आसमान को कहते हैं, ठीक है। अब फलक में कितने हरूफ हैं? एक है फ, फिर है लाम और फिर है काफ। ये तीन हरूफ मिल गए तो इनसे लफ्ज बन गया है फलक। अब इसका जो आखिरी हर्फ है काफ, अब इस काफ से हमने नए अल्फाज बनाने हैं। तो देखिए मैंने लफ्ज बनाया है कायनात, कायनात। फिर दूसरा लफ्ज काफ से शुरू है कोइन, दूसरा लफ्ज है कोइन। अच्छा, अब इसके बाद देख ले हम्द, अल्लाह की तारीफ। हम्द में कितने हरूफ है? 3 हरूफ है। पहला है ह, फिर है मीम, फिर है दाल। अब इसका जो आखिरी हर्फ है वो दाल है, तो दाल से हमने नया लफ्ज बनाना है दरख्त, दरख्त, दरिया, दरख्त, दरिया। फिर तीसरा लफ्ज है समत, तरफ को कहते हैं समत। तो समत में कितने हरूफ हैं? पहला है सीन, फिर है मीम, फिर है तो। अब इसका जो आखिरी हर्फ है तो, अब तो से हमने नया लफ्ज बनाना है तितली, तितली, तारे, तितली, तारे। इसके बाद है शजर, शजर दरख्त को कहते हैं शजर। अब शजर में कितने हरूफ है? 3 हरूफ है। पहला है शीन, फिर है जीम, फिर है रो। अब इस लफ्ज का आखिरी हर्फ र है, तो रो से हमने नया लफ्ज बनाना है रेगिस्तान, रेगिस्तान, रेत। अब आखिरी लफ्ज है शबनम, शबनम। अब शबनम में कितने हरूफ है? शबनम लफ्ज में शीन, ब, नून और मीम। तो इस लफ्ज का आखिरी हर्फ है मीम, इससे हमने नया लफ्ज बना लिया मिट्टी, मोर, मिट्टी, मोर। अब हम खत्मा और सख्ता के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। खत्मा, जिसको आप लोग फुल स्टॉप कहते हैं। अब आपने ये पैराग्राफ बोर्ड से पढ़ना है, मैं पढ़ रही हूँ, आप लोग सुनते जाएं। अल्लाह ताला हमारा खालिक है। ये पूरा एक जुमला मुकम्मल हो गया तो हमने इसके आखिर में लगा लिया खत्मा। हम उसकी मखलूक हैं। अब ये जुमला भी मुकम्मल हो गया तो आखिर में हमने खत्मा लगा लिया। ऊपर दिए हुए जुमलों के आखिर में खत्मा लगाया गया है। इबारत या जुमले में जब बात मुकम्मल हो जाए और ठहराव हो तो वहां खत्मा की अलामत लगाई जाती है। दी हुई इबारत गौर से पढ़ें और मुनासिब जगह पर खत्मा लगाएं। एक नेक आदमी के पास बहुत दौलत थी। अब जुमला मुकम्मल हो गया तो आखिर में हमने खत्मा लगाया हुआ है। वो अपनी दौलत भलाई के कामों में खर्च करता था। जुमला मुकम्मल हो गया, खत्मा हमने लगा लिया। वो बहुत सादा कपड़े पहनता और सादा ग़िज़ा खाता था। जुमला मुकम्मल हो गया, हमने खत्मा लगा लिया। वो एक साफ
मगर बहुत छोटे घर में रहता था। जुमला मुकम्मल हो गया तो हमने खत्मा लगा लिया। अब नीचे आ जाए, हम सख्ता के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। सख्ता जिसको हम कौमा कहते हैं। दिए हुए जुमले गौर से पढ़े। नेक आदमी गरीबों, कौमा मतलब सख्ता, मुख्ताजों, कौमा मुफलिसों और मिस्कीनों की मदद करता था। उसके इलाके के बच्चे, कौमा जवान और बूढ़े सब उसकी इज्जत करते थे। ऊपर दिए हुए जुमलों में सख्ता जिसको कौमा कहा जाता है की अलामत लगाई गई है। आपको स्क्रीन पे नजर भी आ रहा है। जब किसी जुमले में हम सख्ता कहाँ लगाते हैं? जब किसी जुमले में दो या दो से ज्यादा एक तरह के अल्फाज साथ साथ आ जाएं तो उन्हें एक दूसरे से अलग करना जरूरी हो जाता है। तीन या तीन से ज्यादा अल्फाज की सूरत में आखिरी लफ्ज के साथ सख्ता की बजाय लफ्ज और आएगा। अब आप ये इस क्वेश्चन की तरफ देखिए, सवाल की तरफ। दिए हुए जुमलों में मुनासिब जगहों पर सख्ता का इस्तेमाल करते हुए सामने दी हुई जगह में जुमले दोबारा लिखें। अब मैंने आप लोगों के लिए लिखे हैं, आप लोग देते जाएं। अब्बाजान बाजार से केले, अंगूर, अमरूद, माल्टे और सेब लाएं। अब इनमें देख ले सामने, अब्बाजान बाजार से केले, फिर सख्ता, अंगूर, फिर सख्ता, अमरूद, फिर सख्ता, माल्टे और सेब लाएं। दूसरे जुमले की तरफ देख ले। हिना, राबिया, शाजिया और आसमा सब 5वीं जमात में पढ़ती हैं। अब सामने देख ले जुमले की तरफ। हिना सख्ता, राबिया सख्ता, शाजिया और आसमा सब 5वीं जमात में पढ़ती हैं। अब तीसरे जुमले की तरफ देख लें। मेरे बस्ते में कॉपी, कलम, किताब और डायरी मौजूद है। मेरे बस्ते में कॉपी, सख्ता, कलम, सख्ता, किताब और डायरी मौजूद है। आखिरी जुमले की तरफ देख ले। बाग में गुलाब, मोती, सूरजमुखी और नरगिस की फूल खिले हैं। बाग में गुलाब, मोती, सख्ता, सूरजमुखी और नरगिस की फूल खिले हैं। अच्छा, इससे पिछले लेक्चर में हमने नज़म हमद पढ़ी थी। नज़म की तारीफ भी मैंने आप लोगों को करवाई थी कि नज़म किसे कहते हैं। किसी मौजू को सामने रखकर उस पर शेर व शायरी करना, अशआर पढ़ना या बेहतरीन अल्फाज को बेहतरीन अंदाज में बयान करना। ठीक, या अशआर का वो मजमुआ जिसमें एक ख्याल को तसलसल से बयान किया जाए उसको हम नज़म कहते हैं। फिर हमने नज़म हमद पढ़ी थी। हमद किसे कहते हैं? तो वो नज़म जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ बयान की जाए उस नज़म को हम नात कहते हैं, सॉरी हमद कहते हैं। आज जो हम नज़म पढ़ने जा रहे हैं वो है नात। अब नात किसे कहते हैं? वो नज़म जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ बयान की जाए उस नज़म को हम नात कहते हैं। ठीक, अच्छा, कोई मुझे बता सकता है कि अल्लाह ताला की पहली और आखिरी रसूल, आखिरी नबी का नाम बताए? अच्छा, अल्लाह ताला की पहली और आखिरी नबी का नाम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अच्छा, किसी को पता है कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब के किस मशहूर शहर में पैदा हुए? हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब के मशहूर शहर मक्का मुकर्रमा में पैदा हुए। अच्छा बच्चे, आपको पता है हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मोहम्मद रखा। मोहम्मद की मानी किसी को पता है? मोहम्मद किसे कहते हैं? मोहम्मद की मानी क्या है? मोहम्मद की मानी है तारीफ किया गया। मोहम्मद की मानी है तारीफ किया गया।
اچھا، اب نظم نعت میں جو مشکل الفاظ ہیں اس کی معنی میں نے یہاں پر لکھے ہیں، آپ کو اسکرین پہ نظر بھی آ رہے ہیں۔ پہلا لفظ ہے رحمت۔ رحمت کی معنی ہے مہربانی۔ رحمت کی معنی ہے مہربانی۔ اب دوسرا لفظ ہے کرشمہ۔ کیا ہے یہ؟ کرشمہ۔ کرشمہ کی معنی ہے انوکھی بات، معجزہ۔ تیسرا لفظ ہے قدرت۔ قدرت، قدرت کی معنی ہے طاقت۔ چوتھا لفظ ہے اجیارہ۔ اجیارہ کی معنی ہے روشن۔ اجیارہ کی معنی ہے روشن۔ پھر اگلا لفظ ہے مجدہ۔ کیا ہے یہ؟ مجدہ۔ مجدہ کی معنی ہے خوشخبری۔ مجدہ کی معنی ہے خوشخبری۔ اگلا لفظ ہے مسلم۔ مسلم، مسلمان۔ اس کے بعد ہے منظور۔ منظور کی معنی ہے قبول۔ منظور کی معنی ہے قبول۔ پھر ہے طور۔ طور کہتے ہیں طریقہ۔ طور کی معنی ہے طریقہ۔ ماہ عرب۔ ماہ عرب، عرب کا چاند مراد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ پھر ہے فدا۔ فدا کی معنی ہے قربان۔ فدا کی معنی ہے قربان۔ اچھا، یہ نظم نعت لکھی ہے محمد شفیع الدین نیئر نے۔ شاعر کا نام ہے محمد شفیع الدین نیئر۔ تھوڑا سا محمد شفیع الدین نیئر کے بارے میں بتاتی چلوں کہ محمد شفیع الدین نیئر ضلع علی گڑھ میں پیدا ہوئے 1930 کو۔ 1930 میں پیدا ہوئے ضلع علی گڑھ میں، اور 1978 میں 1978 میں وفات پا گئی۔ محمد شفیع الدین نیئر کا پیشہ جو تھا وہ استاد تھے، معلم تھے، اور جامعہ ملیہ اسلامیہ نئی دہلی میں ادھر استاد تھے۔ ٹھیک ہے، یہ بچوں کے شاعر بھی تھے۔ محمد شفیع الدین نیئر، محمد شفیع الدین نیئر کا جو تخلص ہے، تخلص وہ نیئر ہے، تخلص نیئر ہے۔ اب میں ایک مرتبہ نظم نعت پڑھ رہی ہوں، آپ لوگ غور سے سنتے جائیں۔ اللہ نے اپنی رحمت سے ایک چاند عرب میں چمکایا، کیا خوب کرشمہ قدرت کا دنیا والوں کو دکھلایا۔ اس چاند کا نام محمد ہے، کتنا میٹھا کیسا پیارا، اس نام سے ہے دنیا روشن، اس نام سے ہے جگ اجیارہ۔ بندوں کو خدا کی رحمت کا مجدہ وہ سنانے آئے تھے، اس طور سے ہم دنیا میں رہے قدرت کے بتانے آئے تھے۔ نیکی کا پڑھایا ہم کو سبق، دکھلائی راہ بھلائی کی، جڑ کاٹی ساری بدیوں کی، ڈھا دی دیوار برائی کی۔ مسلم سا پیارا نام دیا اور دین ہمیں اسلام دیا، ایمان کی بھی دولت بخشی اللہ کا بھی پیغام دیا۔ فرمایا تم مسلم سارے آپس میں بھائی بھائی ہو، مل جل کے رہو گل مل کے رہو، منظور جو اپنی بھلائی ہو۔ فرمایا دور کرو تکلیفیں تم آفت کے ماروں کی، معذوروں کی مجبوروں کی بیماروں کی بے چاروں کی۔ وہ ماہ رب اے نیئر اپنا تو جہاں میں سہارا ہے، ہو جائے فدا اس نام پہ ہم، یہ نام ہی ایسا پیارا ہے۔ اب اس نظم نعت میں شاعر نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف بیان کی ہے۔ اب پہلے بند کی نظر میں پڑھ رہی ہوں، آپ لوگ غور سے سنتے جائیں۔ اللہ نے اپنی رحمت سے ایک چاند عرب میں چمکایا، کیا خوب کرشمہ قدرت کا دنیا والوں کو دکھلایا۔ اس چاند کا نام محمد ہے، کتنا میٹھا کیسا پیارا، اس نام سے ہے دنیا روشن، اس نام سے ہے جگ اجیارہ۔
اجیارہ کے معنی ہے روشن۔ اب اس بند میں شاعر محمد شفیع الدین نیّر کہتے ہیں کہ اسلام سے پہلے عرب جہالت کے اندھیروں میں ڈوبا ہوا تھا، ایسے میں اللہ تعالیٰ نے اپنی مہربانی سے، اپنی رحمت سے عرب میں چاند کی صورت میں ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کیا، جس نے عرب کے اندھیروں کو روشنی میں تبدیل کر دیا۔ اس چاند کا نام محمد ہے، جو کہ بہت ہی پیارا اور خوبصورت نام ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارک کسی کرشمے سے کم نہ تھی، جس نے ساری دنیا کی حالت بدل ڈالی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکت سے یہ ساری دنیا روشن ہے اور ہر طرف اسلام کا نور چھایا ہوا ہے۔ اب دوسری بند کی طرف دیکھیں۔ بندوں کو خدا کی رحمت کا مجدہ سنانے آئے تھے، کس طور سے ہم دنیا میں رہے خود رہ کے بتانے آئے تھے۔ نیکی کو پڑھایا ہم کو سبق، دکھلائی راہ بلائی کی، جڑ کاٹی ساری بدیوں کی، ڈھا دی دیوار برائی کی۔ اب دوسرے بند میں شاعر محمد شفیع الدین نیّر کہتے ہیں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے بارے میں بتاتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام لوگوں کے لیے رحمت للعالمین بن کر آئے، تمام جہانوں کے لیے رحمت بن کر آئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو اللہ کی رحمت اور مہربانی کی خوشخبری دی اور اللہ کے احکامات پر عمل کر کے دنیا میں زندگی بسر کرنے کا درس دیا، سبق دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے اخلاق سے، اپنے اچھے اخلاق سے لوگوں کو نیکی اور بھلائی کی راہ دکھائی۔ نیکی کو پڑھایا ہم کو سبق، دکھلائی راہ بھلائی کی، جڑ کاٹی ساری بدیوں کی، ڈھا دی دیوار برائی کی، اور تمام برائیوں اور فسادات کا جڑ سے خاتمہ کر دیا۔ اب یہاں تک ہم نے دو بند کی نثر کر لی۔ میں پھر سے پڑھ رہی ہوں۔ پہلا بند، اللہ نے اپنی رحمت سے ایک چاند عرب میں چمکایا، کیا خوب کرشمہ قدرت کا دنیا والوں کو دکھلایا۔ اس چاند کا نام محمد ہے، کتنا میٹھا کیسا پیارا، اس نام سے ہے دنیا روشن، اس نام سے ہے جگ اجیارا۔ بندوں کو خدا کی رحمت کا مجدہ وہ سنانے آئے تھے، کس طور سے ہم دنیا میں رہے خود رہ کے بتانے آئے تھے۔ نیکی کو پڑھایا ہم کو سبق، دکھلائی راہ بلائی کی، جڑ کاٹی ساری بدیوں کی، ڈھا دی دیوار برائی کی۔ اچھا، انشاءاللہ کل کی کلاس میں بند نمبر 3 اور 4 کی نظر آپ لوگ کو کرواؤں گی۔ اگر کسی کو کوئی مسئلہ ہو، کوئی کویسچن پوچھنا ہو تو بچے آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں۔